अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मीज़ान इन तीन जगहों में से एक है जहाँ किसी इंसान को किसी की याद नहीं आएगी। यहाँ पर बंदों के अमाल तराजू में तोले जाएंगे ताकि इन्हें इनके अमाल का पूरा बदला दिया जाए। और वो कौन से अमाल हैं जो जुबान पर तो हल्के हैं लेकिन मिज़ान पर भारी होंगे? कलमा तौहीद, हुस्ने इखलाक, जिक्र इलाही जैसे अल्हम्दुलिल्लाह, सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, सुब्हानल्लाहिल अज़ीम। ये वो कलमात हैं जो जुबान पर तो हल्के लेकिन मिज़ान पर भारी होंगे। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें ज़िक्र इलाही में मशगूल रहने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। सबसे आखिरी और मुश्किल तरीन मरहला पुल सिरात का होगा। पुल सिरात जहन्नम पर रखा गया एक ऐसा पुल है जिसे पार करके ही मोमिनीन जन्नत में पहुंचेंगे। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि पुल सिरात फिसलाहट वाला, लचकदार, सादान के कांटों की तरह, इसमें अंकड़े और कुंडियां हैं। और नीस फरमाया कि ये बाल से ज्यादा बारीक और तलवार से ज्यादा तेज है। पुल सिरात एक ऐसा पुल है जो जहन्नम के दो किनारों के ऊपर होगा और लोगों को इससे गुजरने का हुक्म दिया जाएगा। गुजरने से पहले पूरे मैदान हशर में मुकम्मल तौर पर अंधेरा और तारीकी छा जाएगी। मोमिनों को उनके अमाल के मुताबिक नूर दिया जाएगा, जिसमें सबसे आला दर्जे का नूर पहाड़ के बराबर होगा और सबसे अदना नूर पाँव के अंगूठे पर होगा। सबका अपना अपना नूर और अपनी अपनी रोशनी होगी और सबकी रोशनी एक दूसरे से मुख्तलिफ होगी। अहले ईमान को दो नूर की मशअलें दी जाएंगी और किसी को एक दी जाएगी। किसी को टमटमाते चिराग की तरह रोशनी दी जाएगी, यानी इसका नूर हिल रहा होगा और जिसके पाँव के अंगूठे के ऊपर नूर होगा वो नीचे देखकर हल्की हल्की रोशनी में आहिस्ता आहिस्ता चल रहा होगा। अहले ईमान पुल सिरात से गुजरते हुए अपने रब से दुआएं मांग रहे होंगे कि ए हमारे परवरदिगार, हमारे नूर को आखिर तक रखना और हमें बख्श देना, बेशक तू हर चीज़ पर कादिर है। अहले ईमान बिजली की तेज़ी की तरह पुल सिरात पार कर लेंगे कि जैसे ही कदम रखा लम्हों में दूसरी तरफ। और कुछ लोग हवा की तरह उड़ते हुए जा रहे होंगे और कुछ तेज रफ्तार घोड़ों की तरह जा रहे होंगे और कुछ लोग पैदल जा रहे होंगे, कुछ दौड़कर जा रहे होंगे, कुछ सुस्त रो में जा रहे होंगे कि उनसे चला ही नहीं जाएगा। बाज गिरते पड़ते ठोकरें खाते जख्मी होकर पार करेंगे। पुल सिरात के दोनों तरफ जो अंकड़े लगे होंगे वो अल्लाह के हुक्म से लोगों के रास्ते में रुकावट डालेंगे। कुछ बार बार पुल सिरात के ऊपर ही गिरते रहेंगे कि वो नीचे तो नहीं गिरेंगे लेकिन बार बार ऊपर ही गिरते रहेंगे। बाज लोगों को सिर्फ जख्मी किया जाएगा और बाज को खींचकर जहन्नुम में गिरा दिया जाएगा कि जैसे अभी उन्होंने पाँव रखा तो साथ ही उन्हें जहन्नुम में गिरा दिया जाएगा। और कुछ आधा रास्ता पार कर लेंगे फिर उन्हें जहन्नुम में गिरा दिया जाएगा। और कुछ सिर्फ पुल पार करने वाले होंगे, आखिरी किनारे पर होंगे और उन्हें जहन्नुम में फेंक दिया जाएगा। ये इसलिए होगा कि बास लोग अपनी सारी ज़िंदगी अच्छे काम करते हुए गुजार देते हैं लेकिन आखिर में कुछ ऐसा काम करते हैं जिससे उनकी तमाम नेकियां बर्बाद हो जाती हैं। ये मुख्तलिफ मामले होंगे मुख्तलिफ लोगों के साथ।
جو ان کی زندگی کے اعمال کی عکاسی کریں گے۔ جو یہاں کر رہے ہیں وہی وہاں نظر آ رہا ہوگا۔ انسان کے اعمال صالحہ نہ صرف پل صراط پر نور مہیا کرے گا بلکہ وہ وہاں پر اس کی حفاظت بھی کریں گے۔ البتہ منافقین کے پاس کسی قسم کا نور نہ ہوگا کہ وہ اس سے مدد لیں، پھر وہ لوٹ جائیں گے۔ اچانک ان کے اور مومنین کے درمیان ایک دیوار حائل کر دی جائے گی، پھر وہ پل صراط پار کرنا بھی چاہیں لیکن وہ جہنم میں گرتے جائیں گے۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ قربانی کا جانور سواری کا کام کریں گے، اسی لیے کہتے ہیں کہ قربانی اچھے اور مضبوط جانور کی کرنی چاہیے کیونکہ یہ پل صراط پر تمہاری سواری ہوگی۔ اللہ کے راستے میں کسی بیمار، لاغر اور مریل جانور کی قربانی نہ کریں، لیکن اگر اس بندے میں توفیق نہیں ہے تو یہ ایک الگ بات ہے۔ لیکن اگر اپنے دل میں ایمان ہے تو اور بات ہے۔ پل صراط کا راستہ اتنا ہولناک ہوگا کہ وہاں سے گزرتے وقت کسی کی زبان سے ایک لفظ نہ نکلے گا۔ پل صراط کو سب سے پہلے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کی امت پار کرے گی، اس کے بعد دیگر انبیاء اور ان کی امتیں پار کریں گی، پھر تمام مومن حوض پر وارد ہوں گے، اور جو اس سے ایک بار پانی پی لے گا وہ کبھی پیاسا نہ ہوگا۔ ہر نبی کا ایک حوض ہوگا اور سب سے بڑا حوض ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ہوگا۔ اس کا پانی دودھ سے زیادہ سفید، شہد سے زیادہ میٹھا اور مشک سے زیادہ خوشبودار ہوگا۔ اس کے پیالے سونے اور چاندی کے ہوں گے جن کی تعداد ستاروں جتنی ہوگی، اور اس کی لمبائی اردن کے شہر ایلا سے لے کر عدن تک ہوگی، اور اس کا پانی نہر کوثر سے آ رہا ہوگا۔ جہنم میں سب سے پہلے گرنے والے کافر ہوں گے، اس کے بعد گنہگار مسلمان اور پھر منافقین ہوں گے۔ جہنم کے 7 دروازے ہیں اور اس کی آگ دنیا کی آگ سے 70 گنا زیادہ تیز ہوگی۔ جہنم میں کافر کے وجود کو بڑا کر دیا جائے گا، چنانچہ اس کے دونوں کندھوں کے درمیان جو مسافت ہوگی وہ 3 دن کی ہوگی، اور اس کی دار احد پہاڑ کے برابر کر دی جائے گی تاکہ وہ خوب عذاب کا مزہ چکھیں، اور اس کی جلد کو موٹا کر دیا جائے گا، اور اس کو پینے کے لیے ایسا کھولتا گرم پانی دیا جائے گا جس سے اس کی آندریاں کٹ کر رہ جائیں گی، اور اس کے کھانے کے لیے زقوم، گسلین اور پیپ ہوگی۔ سب سے ہلکے عذاب والا جہنمی وہ ہوگا جس کے پاؤں کے نیچے 2 انگارے رکھ دیے جائیں گے جس سے اس کا دماغ کھولے گا۔ جہنم کی گہرائی اس قدر ہے کہ اگر اس میں کوئی نومولود بچہ ڈال دیا جائے تو وہ اس کی تہہ تک پہنچنے سے قبل ہی 70 سال کا ہو جائے گا۔ اس کا ایندھن کفار اور پتھر ہوں گے، اس کی ہوا سخت گرم ہوگی، اور اس کا سایہ سیاہ دھواں ہوگا جو کسی چیز کو باقی نہیں چھوڑے گا۔ جہنم کی آگ جلد کو جلا کر ہڈیوں تک پہنچ جائے گی اور دلوں تک چڑھتی جائے گی۔ 1000 لوگوں میں سے 999 لوگ جہنم میں جائیں گے۔ جہنم میں پہننے کا لباس آگ ہوگی جس میں جلدوں کا جل جانا، سکڑ جانا، جھلس جانا، چہرے سیاہ ہو جانا، یہ سب جہنم کے عذاب ہوں گے۔ پل صراط پار کرنے کے بعد
رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جنت کے دروازے کے پاس تشریف لے جائیں گے تو جنت کا دروازہ کھلے گا تو آپ اپنی امت سمیت جنت میں تشریف لے جائیں گے۔ جنت میں داخل ہونے کے بعد آپ کو اپنی امت کی فکر لاحق ہوگی اور آپ اپنی امت کا حال پوچھیں گے۔ جنت میں داخل ہونے کے بعد آپ کو اپنی امت کی فکر لاحق ہوگی اور آپ اپنی امت کا حال پوچھیں گے کہ تمام امت آ گئی، تو آپ کو بتایا جائے گا کہ آپ کے بہت سے امتی تو جہنم میں گر پڑے، تو پھر آپ سجدہ ریز ہو جائیں گے کہ سب آ گئے۔ تو آپ کو معلوم ہوگا کہ بہت سے امتی تو جہنم میں گر پڑے، پھر آپ اللہ کے حضور سجدہ ریز ہو جائیں گے۔ اتنا غم ہے آپ کو اپنی امت کا کہ آپ سجدے میں پڑے رہیں گے، اللہ کی حمد و ثنا کر کے سفارش کی اجازت طلب کریں گے کہ یا اللہ مجھے اجازت دے کہ میں اپنے امتی کی شفاعت کروں۔ تو ایک طویل مدت گزرنے کے بعد اللہ تعالیٰ حکم دے گا، اے محمد جاؤ اور اپنی امت میں سے جس کے دل میں جو کہ دانے کے برابر بھی ایمان ہوگا اسے جنت میں لے آؤ۔ پھر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرشتوں کو لے کر اور اپنی امت کے برگزیدہ افراد کے ساتھ جہنم کے کنارے پر جائیں گے اور فرمائیں گے، اپنے اپنے عزیز و اقارب اور اپنے جان پہچان کے لوگوں کی نشانی بتاؤ تاکہ فرشتے انہیں جہنم سے نکال لائیں۔ پھر جن لوگوں کے دل میں جو کہ دانے کے برابر بھی ایمان ہوگا انہیں جہنم سے نکال لیا جائے گا اور جنت میں لے جایا جائے گا۔ اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت اہل جنت کا 1/4 ہوگی۔ امت محمدیہ کے شہداء، صالحہ، اولیاء، علماء کو بھی شفاعت کی اجازت دے دی جائے گی تاکہ وہ بھی اپنے اپنے عزیز و اقارب اور رشتہ داروں کی شفاعت کریں اور انہیں جنت میں لے جائیں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم واپس جنت میں جا کر پھر اپنی امت کے بارے میں سوال کرے گی کہ اب میرے امت کے کتنے افراد جہنم میں باقی ہے، تو آپ کو پتہ چلے گا کہ ابھی تو 1000 ہاں باقی ہے۔ آپ پھر سفارش کے لیے سجدے میں گر پڑیں گے اور جب اتنے شفاعت ملے گی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے وہ افراد جن کے دل میں رائی یا چونٹی برابر بھی ایمان ہے تو آپ انہیں جہنم سے نکال کر جنت میں لے آئیں۔ تو آپ پھر فرشتوں کے ساتھ جہنم کے کنارے میں جائیں گے اور وہاں سے آپ کی امت کے وہ افراد جن کے دل میں چونٹی یا رائی کے برابر بھی ایمان ہوگا آپ انہیں بھی جہنم سے نکال کر جنت میں لے آئیں گے۔ پھر آپ کی امت جنت میں 1/3 برابر ہو جائے گی، یعنی تیسرا حصہ ہو جائے گا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کے بارے میں سوال کریں گے کہ اب میری امت کے کتنے افراد جہنم میں باقی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا جائے گا کہ ابھی تو ہزاروں باقی ہیں۔ آپ پھر شفاعت کے لیے سجدہ ریز ہو جائیں گے اور جب آپ کو اذن شفاعت ملے گی کہ چونٹی اور رائی سے بھی کم درجے ایمان والوں کو جہنم سے نکال کر جنت میں لے آئیں، تو آپ پھر فرشتوں کے ساتھ جہنم کے کنارے پر پہنچیں گے اور جن کے دل میں چونٹی یا رائی سے بھی کم درجے کا ایمان ہوگا آپ انہیں بھی جہنم سے نکال کر جنت میں لے آئیں گے۔ پھر آپ کی امت جنت کی آدھی تعداد کے برابر ہو جائے گی۔ پھر چوتھی مرتبہ آپ اذن شفاعت ان لوگوں کے لیے کریں گے جنہوں نے پوری زندگی میں ایک بار کلمہ طیبہ پڑھا ہو، صرف ایک بار، اور کچھ انہوں نے نہ کیا ہوگا۔ اب آخری مرحلے والے وہ لوگ ہوں گے۔
अल्लाह ताला फरमाएगा, मुझे मेरी इज्जत और किब्रियाई और जलाल की कसम, जिसने एक बार ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह कहा, उसे मैं खुद जहन्नम से निकालूंगा अपनी बदअमालियों की सजा भुगतने के बाद। आखिर में अल्लाह ताला खुद इन्हें जहन्नम से निकालकर जन्नत में दाखिल करेंगे, जिन्होंने एक बार कलमा तौहीद पढ़ा होगा। जन्नती लोग इन आखिरी लोगों को उत्कारे रहमान कहकर पुकारेंगे, यानी रहमान के आज़ाद करदा बंदे। जब शिफात का सिलसिला मुकम्मल हो जाएगा और मोमिनों को जहन्नम से छुटकारा मिल जाएगा, तो जन्नत और जहन्नम के बीच एक कंतरा यानी छोटा पुल, वहां पर इन्हें रोक लिया जाएगा। जिन मुसलमानों के दिल में नाराजगी, कोई गुस्सा, कोई गिला शिकवा, कोई गलतफहमी, जो कुछ भी दुनिया में उनके बीच था, वो सब कुछ खत्म किया जाएगा और उनके दिल धोए जाएंगे और उन्हें बिल्कुल साफ सुथरा किया जाएगा और फिर उन्हें जन्नत में दाखिल होने की इजाज़त दी जाएगी। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जन्नती जन्नत में अपनी मंजिल के रास्ते को अपनी दुनिया के मंजिल के रास्ते से ज़्यादा अच्छी तरह पहचानता होगा। जन्नत मोमिनों का ठिकाना है। इसकी ईंटें सोने और चांदी की है, इसका गाड़ा मुश्क का है और इसके मोती और संगरेजे याकूत के हैं और इसकी मट्टी ज़ाफ़रान की है। जन्नत के 8 दरवाजे हैं और उसके एक दरवाजे की चौड़ाई 3 दिन की मुसाफत तक है, लेकिन इसके बावजूद वो भीड़ से तंग पड़ जाएगा। जन्नत के 100 दर्जे हैं और एक दर्जे और दूसरे दर्जे के बीच ज़मीन और आसमान जितना फासला होगा। जन्नत का सबसे आला मुकाम फिरदौस है, जहाँ पर जन्नत की नहरें बहती हैं। जन्नत की नहरें बगैर खंदक के है। मोमिन का जहाँ दिल चाहेगा वो इसे बहा कर ले जाएगा। जन्नत की छत अर्शे इलाही है और जन्नत के फल इतने करीब तर और झुके हुए होंगे कि मोमिन हाथ बढ़ाकर उसे खा लेगा। जन्नत में दूध, पानी, शहद और शराब की नहरें हैं। जन्नत में एक ऐसा मोती का खैमा है जिसका अर्थ 60 मील है और उसके हर जाविये में जन्नती के अहले खाना मौजूद होंगे। जन्नतियों के जिस्म पर बाल नहीं होंगे, ना इनकी जवानी खत्म होगी, ना इनके कपड़े पुराने होंगे। जन्नत में पेशाब और पाखाना की हाजत नहीं होंगी और ना वहाँ पर कोई और गंदगी होगी। इनकी बीवियां खूबसूरत, दोशीज़ाएं और खामदों की प्यारी होंगी। सबसे कम तर दर्जे का जन्नती वो होगा जब वो तमन्ना करेगा तो उसको 10 गुना ज्यादा दिया जाएगा। जन्नत के खादम हमेशा रहने वाले ऐसे बच्चे होंगे जो बिखरे हुए मोतियों की तरह दिखाई देंगे। जन्नत की आला तरीन नेमतों में से दीदारे इलाही और इसकी रज़ामंदी और इसमें हमेशा हमेशा का क़याम है। कब्र से लेकर जन्नत तक पहुंचने के लिए ये वो मरहले हैं जिससे हर इंसान ने गुजरना है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमारा नामा इमाल हमारे दाएं हाथ में दे और हमें हशर के मैदान में रुस्वा होने से बचाए और हमें कामयाब लोगों में शुमार करे और हमें जन्नतुल फिरदौस में सबसे आला मुकाम अता फरमाए। आमीन। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। और अब मुझे इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।